इब्तिदा है रब जलील के बबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। सामाईन नाजरीन को मोहम्मद आमिर हजूर का सलाम कबूल हो। दोस्तान ग्रामी कदर, हजरत सैयदना सुलेमान तैमी रहमतुल्लाह ताला अलैह का जिक्र खैर करने लगे हैं। ये बहुत बड़े वली कामिल और बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे। इनके ज़ुहद की वजह से उलमा कराम आज भी इनका जिक्र बहुत ही ज्यादा अदब और एहतराम से करते हैं। इनकी इबादत के मुताल्लिक उलमा कराम ने लिखा कि इन्होंने अपनी जिंदगी के आखिरी 40 साल इस तरह गुजारे कि आप एक दिन छोड़ के एक दिन रोजा रखा करते थे और लगातार 40 साल आपका ये मामूल रहा कि इशा के वुजू के साथ आप फजर की नमाज पढ़ा करते थे। यानी इशा की नमाज पढ़ने के बाद आप नवाफिल जो शुरू करते, फिर नवाफिल पढ़ते पढ़ते आपको नमाज फजर का टाइम हो जाता। उनके एक दो शानदार वाकयात आपकी खिदमत में अर्ज करते हैं। वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले दोस्तों की खिदमत में गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट करें, और सबसे जरूरी बात इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपके एक शेयर की वजह से बहुत सारे लोगों का फायदा हो जाएगा। तो आइए उनके वाकयात, एक दो वाकयात आपकी खिदमत पे पेश करते हैं। उलमा कराम ने लिखा कि हजरत सुलेमान तैमी रहमतुल्लाह ताला अलैह का जो आबाई घर था ना, वो बहुत ज्यादा जब पुराना हो गया और गिरने के करीब हो गया, तो एक दिन आप जा रहे थे तो किसी आदमी ने आपसे कह दिया कि हजरत मकान ही नया बनवा लें, अब तो ये गिरने के करीब पहुंच चुका है। तो हजरत सुलेमान तैमी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, भाई मकान बनाने से ज्यादा मौत की तैयारी करने की जरूरत है, क्योंकि मौत जल्दी आ जाएगी, मौत का कोई पता नहीं कि कब आएगी। तो लिहाजा जब मैं देखूंगा कि मैंने मौत की तैयारी कर ली है, तो फिर उसके बाद मैं मकान बनाने की भी तैयारी शुरू कर दूंगा। ये था आपका कनात का जज्बा, और ये था आपका आखिरत पे यकीन और दुनिया से बेरगबती का आपका ये तरीका था। आप देखिए कि नाम कितना बड़ा, इबादत किस कदर कसरत के साथ किया करते थे, और फिर खौफे खुदा उनके दिल में कितना था। अब खौफे खुदा का एक वाकया देखिए। उलमा करम फरमाते हैं कि हजरत सुलेमान तैमी रहमतुल्लाह ताला अलैह की वफात का वक्त जब करीब आया, अब बेइंतहा कमजोर हो गए, बीमार थे आप शदीद किस्म के। एक दोस्त आपसे मिलने के लिए गया तो उसने देखा कि हजरत सुलेमान तैमी ज़ारो कतार रो रहे थे, बड़ी शिद्दत के साथ रो रहे थे। हजरत सुलेमान तैमी को रोते हुए देख के वो दोस्त अर्ज करता है, हजरत मौत को सामने देख के क्या मौत की दहशत की वजह से रो रहे हैं, या दुनिया के छूट जाने के डर से, दुनिया की मोहब्बत की वजह से रो रहे हैं? तो जब दोस्त की ये बात सुनी ना, तो हजरत सुलेमान तैमी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने उस दोस्त से कहते हैं कि मैं ना ही तो मौत के खौफ से, ना दुनिया के छूट जाने के डर से रो रहा हूं। रोने का एक और सबब है, एक और वजह है रोने की। दोस्त कहता है, वही तो मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं कि क्यों रो रहे हैं। तो जनाब हजरत सुलेमान तैमी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, भाई एक मरतबा ऐसा हुआ कि मैं रात को कहीं जा रहा था, तो मैंने सामने से देखा कि एक आदमी आ रहा है। मैंने उसे सलाम किया, यानी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, पूरा मुकम्मल भरपूर सलाम किया। जब वो आदमी मेरे करीब आया ना, तो मैंने पहचाना कि ये तो वो आदमी है कि जो अल्लाह पाक को मानता ही नहीं, दहरिया है, बेईमान है, अल्लाह पाक को नहीं मानता। तो अब जब मेरे मरने का वक्त करीब आया है ना, तो मैं देख रहा हूं कि मरने के बाद मुझे अल्लाह पाक के हुजूर पेश किया जाएगा हिसाब और किताब के मामले के लिए। तो मैं डर रहा हूं, इसलिए रो रहा हूं कि अगर अल्लाह पाक ने पूछ लिया सुलेमान
جو آدمی بےمان تھا، میرے وجود کو نہیں مانتا تھا، تو اسے سلامتی کی دعائیں دیتا رہا ہے. تو سلیمان تیمی فرماتے ہیں کہ میں اللہ پاک کو اس وقت کیا جواب دوں گا. بس یہی خوف ہے، یہی ڈر ہے جو مجھے رلائے چلے جا رہا ہے. دوستان گرامی کے اندر حالانکہ دیکھا جائے تو یہ کوئی بہت بڑا گناہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی آپ کے دل میں اس چیز کا خوف کتنا ہے کہ آپ خوف خدا کی وجہ سے رو رہے ہیں کہ قیامت والے دن اللہ پاک کو میں جواب کیسے پیش کروں گا. میں دوبارہ عرض کرتا ہوں، بہت بڑے محدث، ساری زندگی حدیث پڑھائی، بہت بڑے عبادت گزار کہ عبادت کرتے کرتے آپ کو ساری زندگی گزر گئی، یہی معمول رہا کہ ساری رات آپ مصلی پہ بیٹھ کے گزار دیتے تھے، ایک دن روزہ رکھتے تھے، دوسرے دن نہیں رکھتے تھے، یعنی 40 سال ایسے گزارے کہ پوری زندگی یہی معمول رہا، ایک دن روزہ رکھتے ایک دن نہیں رکھتے تھے. ہم سے تو ماہ رمضان کے روزے نہیں رکھے جاتے جو ہم پر فرض ہیں، اور حضرت پہ جو فرض بھی نہیں تھے، آپ نے ساری زندگی یہی معمول. اتنی عبادت کی کثرت کے باوجود بھی اللہ پاک کی ذات کا ڈر اور خوف دیکھیے کہ فقط اس وجہ سے رو رہے ہیں کہ مرنے کے بعد اگر اللہ پاک نے پوچھ لیا کہ تو دہریے بےمان کو تو نے سلام کیا تھا تو میں اللہ پاک کو کیا جواب دوں گا. حالانکہ یہ عمل انہوں نے جان بوجھ کے بھی نہیں کیا، اور یہ کوئی بہت بڑا کبیرہ گناہ بھی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ پاک کی ذات کا ڈر کتنا ہے آپ کے دل میں. دوسری طرف ہم اپنی زندگیوں کو دیکھیں، ہم اس سے بہت بڑے بڑے گناہ کرتے ہیں. گناہ کے معاملے میں ہم بڑے ہی شوقین. میں اکثر کہا کرتا ہوں اپنی گفتگو میں، اپنی تقریروں میں، کہ دوستو ہم ایسے لوگ ہیں کہ ہم گناہ بطور فیشن کرتے ہیں، دکھاوے کے طور پہ، فیشن کے لیے ہم گناہ کرتے ہیں. اتنے زیادہ گناہ کرنے کے بعد دوسری طرف عمل ہمارے پلے نہیں ہے. ہم سے تو آج تک 5 وقت کی نماز پابندی سے ادا نہیں کی جاتی، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. اور ہم نے نیکیاں کیا کرنی ہے، نوافل ہم نے کیا پڑھنے ہیں، ہم سے تو فرض ادا نہیں ہوتے بھائی. لیکن دوسری طرف ہم اتنے بہادر، نڈر، بے باک اور بے خوف قسم کے لوگ ہیں کہ ہمیں اللہ پاک سے ڈر نہیں لگتا، ہمیں دوزخ سے ڈر نہیں لگتا، ہمیں مرنے سے ڈر نہیں لگتا، ہمیں کالی اندھیری قبر میں جانے سے ڈر نہیں لگتا، اور ہم ہیں کہ برابر اپنے انہی معمولات کو سر انجام دیے چلے جا رہے ہیں. ہم زندگی اسی طرح غفلت میں گزارتے چلے جا رہے ہیں. کل جب قیامت والے دن اللہ پاک نے ہمارے سامنے ایک سجدے کی قیمت لگائی نا، ایک سجدے کی، تو ہم گر گر کے بے ہوش ہوں گے. تب کے پچھتانے سے بہتر یہ ہے کہ آج زندگی کو غنیمت سمجھیں. آخری جملہ بول رہا ہوں، اور میں اکثر اپنی تقریروں میں یہ بولتا ہوں کہ جب تک سانس ہے تب تک چانس ہے، اور ہمارے چونکہ سانس چل رہے ہیں، اس کا مطلب ہے ہمارے پاس ابھی بھی چانس موجود ہے کہ ہم اعمال کی اصلاح کر لیں. امید کرتا ہوں آج کا واقعہ آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا، اپنا ڈھیر سا خیال رکھیے گا. بہت جلد دوبارہ ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.